के प्रेमिसेस से बाहर आने से रोका है, जो कि गैर कानूनी है। इसके मुतालिक हम एक्शन लेंगे। हम अदालत को भी आगाह करेंगे कि अभी जब अदालत में हेयरिंग हो चुकी है और थोड़ी देर के लिए अगर वो बाहर तशरीफ ला रही हैं और वापस उन्होंने 2:15 बजे अदालत में पेश होना था, तो पुलिस का रोकना बिल्कुल गैर कानूनी है, इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। तो ये आज की गुजारिश है। सर ये बताइएगा क्या कहा गया है कि आप क्यों नहीं बाहर जा सकती? कुछ देखिए जी ये इलीगल डिटेंशन है, पुलिस ने रोका है। यहाँ पे जो पुलिस ऑफिशियल खड़े हैं उन्होंने दरवाजा बंद किया है, वकला को भी रोका गया और उसको भी मैं प्रोटेस्ट करता हूँ। लॉयर्स को भी रोका गया और इलीमा खानम साहबा को भी रोका गया। ये चीज़ बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त है, अनएक्सेप्टेबल है। हम आज इस पे लीगल एक्शन डिमांड करेंगे और अगर इस तरह का रवैया रहा तो हम फिर ट्रायल में नहीं चल सकेंगे, फिर हम ये ट्रायल छोड़ देंगे। कि अगर इस तरह से हमारे एक्यूज्ड को आप हेयरिंग पे आती हैं, खुद से आती हैं और खुद से आके अपीयर हो रही हैं, उन्हें कैसे रोका जा सकता है? क्यों रोका गया है? पिछली दफा भी यही किया गया और उसके बाद जब अदालत में तमाम बात मैंने अर्ज की तो अदालत ने बताया, अदालत ने तो कोई ऐसा ऑर्डर नहीं किया और आज भी अदालत का कोई ऐसा ऑर्डर नहीं है, क्योंकि अभी मैं आर्ग्यू करके आ रहा हूँ। तो इस चीज पे डेफिनेटली हम लॉयर्स को हम एक्शन लेंगे। लॉयर्स को रोका गया, इस पे भी मैं प्रोटेस्ट करता हूँ। लॉयर्स को कैसे रोका जा सकता है? एंटी टेररिज्म कोर्ट में आती अदालत है, बाकी अदालतों की तरह अदालत है, अदालत आते जाते हैं लॉयर्स। तो ये डिटेंशन है, इलीगल डिटेंशन है, इसके मतलब हम एक्शन लेंगे इंशाल्लाह। अभी आपकी क्या बात हो रही थी पुलिस वालों से? अभी पुलिस वालों से यही बात हो रही थी, भाई किस ऑर्डर के तहत रोक रहे हो? उसने कहा जी बस कोई बात नहीं की, उसने कहा जी बस मुझे कहा गया रोके। ये गेट कीपर ने रोका है या अंदर से पुलिस ने रोका है? पुलिस ने बाहर खड़े हुए पुलिस ऑफिशियल ने रोका है, दरवाजा बंद किया हुआ। रीमा खानम साहब इसलिए बाहर नहीं आई, वो बात करने चाह रही थी आप लोगों से। बहरहाल वो आएंगे अभी 2:15 के बाहर, क्योंकि वो बेल पे हैं। लेकिन ये गैर कानूनी हरकतें करेंगे तो फिर तो हम ट्रायल नहीं कर सकेंगे। मैं बिंग लॉयर होते हुए बता रहा हूँ, इस तरह की हेरेसमेंट अगर काज करेंगे, लॉयर्स आते हैं, बाकी लोग आते हैं, हलीमा खानम साहबा को डरती नहीं है, लेकिन तो हेरेसमेंट है ना। अदालत में जब अपनी मर्जी से वो आ गई हैं तो उनको क्यों नहीं अदालत से बाहर आने दिया जा रहा? अब बेल पे हैं, ट्रायल का सामना कर रहे हैं। थैंक यू। फैसल मलिक साहब जी, इस वक्त आप देख सकते हैं कि अलीमा खान साहिबा के जो वकील हैं फैसल मलिक, वो बाहर बताने आए थे कि अलीमा खान को डिटेन कर लिया गया है और गैर कानूनी 2:15 बजे नहीं, 2:15 बजे जज साहब ने ऑर्डर अनाउंस करना है इख्तियार समात पे ऑर्डर अनाउंस करना है। तो पुलिस को किस चीज़ का खदशा, क्यों रोका जा रहा है कि अलीमा खान फरार हो जाएंगे? खदशा तो मुझे मालूम नहीं है, लेकिन ये गैर कानूनी अमल है, पुलिस ऐसे नहीं रोक सकती। ये बिल्कुल इलीगल अमल है। पुलिस जब एक ट्रायल पे शख्सियतें हैं, वो ट्रायल का सामना कर रही हैं, वो बेल पे हैं, वो हर डेट पे आ रही हैं, हर डेट पे पेश हो रही हैं, तो पुलिस ऐसे जब रोकती है तो ये गैर कानूनी अमल है। हमारे पाकिस्तान पीनल कोड में दर्ज है कि इस तरह से किसी भी जस्ट मैं जरा कोर्ट की बात सुनूं। जी देख सकते हैं जी, अलीमा खान साहिबा को अंदर बिठा लिया गया है और ये प्रिजन वैन्स भी इस वक्त दहशतगर्दी अदालत के बाहर घूम रही हैं। तो अलीमा खान को एक बार फिर डिटेन कर लिया गया है, जिस तरह लास्ट टाइम किया था। और समात अंदर जारी है, वक्फा है उसमें 2:15 बजे जो आर्डर है वो आएगा। अलीमा खान साहिबा को इस दहशतगर्दी अदालत के अंदर डिटेन कर लिया गया है और ये इस वक्त आप देख सकते हैं कि प्रिजन वैन भी अंदर जा रही है। बहरहाल इसमें हो सकता है किसी और केस से रिलेटेड कैदी हूँ, लेकिन खदशा अलीमा खान की गिरफ्तारी का भी बहरहाल मौजूद हो सकता है। इस वक्त अलीमा खान साहिबा इस्ताद दहशतगर्दी रावलपिंडी के अंदर मौजूद हैं। कल का दिन बड़ा अहम है। अलीमा खान कल इमरान खान से मुलाकात करने जाएंगी और उन्होंने कॉल भी दे रखी है कि सारे MNA MPA सेनेटर्स और कारकुनान अडयाला जेल पहुँचेंगे, अलीमा खान के साथ इज़हार यकजहती करेंगे। लेकिन अगर आज अलीमा खान को यहाँ से गिरफ़्तार कर लिया जाता है तो कल अडयाला में जो एक्टिविटी थी वो पसे पुश्त जा सकती है। इस वक्त अलीमा खान साहिबा इस्ताद दहशतगर्दी अदालत के अंदर मौजूद हैं, अदालत के अंदर मौजूद हैं। बाहर आना चाह रही थी, वक्फा आया था समात में और वो गुफ्तगू करना चाह रही थी मीडिया से, लेकिन उनको अंदर रोक लिया गया है इस्ताद दहशतगर्दी अदालत के अंदर। जी, तो आप देख सकते हैं इस वक्त अलीमा खान इस्ताद दहशतगर्दी अदालत में पहुँची हैं। उनके पहुँचने के साथ ही कैदी वैन भी बाहर पहुँचा दी गई है। और अलीमा खान पिछले हफ्ते भी जब पेश हुई थी तो उनको गिरफ़्तार किया गया था, लेकिन फिर उनको छोड़ दिया गया था। आज अलीमा खान 26 नवंबर के केस में गिरफ़्तार हैं। 26 नवंबर डी चौक में जो एहतजाज हुआ था उसकी जो FIRs हुई थी उसके सिलसिले में अलीमा खान अदालत पेश हुई हैं और इस वक्त अलीमा खान अंदर मौजूद हैं और बाहर प्रिजन वैन भी खड़ी कर दी गई है। अलीमा खान जैसे ही अदालत पहुंची, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत पहुंची, तो उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इंडियन मीडिया
پہ جو نورین خانم اور علیمہ خان کا انٹرویو تھا، اس حوالے سے علیمہ خان نے کہا کہ پاکستانی میڈیا پر ہمیں بلیک آؤٹ کیا گیا ہے، عمران خان کا نام نہیں چلتا، تو اس وجہ سے ہم انڈین میڈیا پر گئے، جو بھی میڈیا ہم سے رابطہ کرے گا ہم ان پہ وہاں پر اپنی بات رکھیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ انڈین میڈیا کے توسط سے پاکستانی میڈیا نے بھی ہماری بات جس بھی اینگل سے چاہیں، لیکن انہوں نے ہماری بات آگے پھیلائی، اور آئندہ بھی اگر ہمیں میڈیا انڈین میڈیا پر بلایا جائے گا یا کسی بھی میڈیا پر بلایا جائے گا تو ہم جائیں گے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کل جو منگل کو کہ عمران خان کو ملاقات کیسے کی جائے اور عمران خان کی رہائی کے لیے کیا کیا جائے، اس حوالے سے بھی جب ان سے سوال ہوا تو انہوں نے کہا کہ میڈیا سے پوچھا کہ وہ بتائیں کہ ہمیں کیا لائحہ عمل بنانا چاہیے، تو بیچ میں ایک صحافی نے کہا جی آپ صلح کر لیں، تو انہوں نے کہا جی صلح کس سے کریں، تو انہوں نے کہا جی فیلڈ مارشل صاحب سے آپ صلح کر لیں، تو انہوں نے کہا جی عمران خان 3 پوائنٹس پہ ڈٹا ہوا ہے، اگر ان پوائنٹس سے پاکستانی قوم پیچھے ہٹنے کو تیار ہے تو عمران خان بھی پیچھے ہٹ جائے گا۔ انہوں نے رول آف لا کی بات کی، انہوں نے آزادی اظہار رائے کی بات کی، تو یہ باتیں ہوئیں۔ بہرحال اس وقت علیمہ خان ڈیالہ جیل کے علیمہ خان اس وقت عدالت کے اندر موجود ہیں، عدالت کے اندر موجود ہیں انسدادی دہشت گردی، اور باہر پریزن وین بھی کھڑی کر دی گئی ہے، اور کچھ صحافی بھی یہاں پر پائے جا رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کسی خبر کی تلاش میں ہے یہ بھی۔ صحیح سنا؟ جی انہوں نے یہی کہا تھا، اگر میرے سے غلطی ہو گئی ہو لیکن میں نے یہ سنا تھا، اگر جج صاحب نے یہ اکاؤنٹ بند نہیں کیے تھے تو کیسے بند ہو گئے؟ یہ پہلے آپ یہ سمجھیں کہ حالات کتنے کس نوعیت کے ہو گئے ہیں کہ یہ حکومت شوکت خانم اور نمل کے پیچھے پڑی ہوئی ہے۔ یہ عمران خان کو کوئی ذاتی فائدہ اس سے تو نہیں ہے، کسی کو ذاتی فائدہ نہیں ہے، لیکن میں بورڈ ممبر ہوں اس کی، اور انہوں نے آج یہ کوشش کر رہے ہیں بتانے کی کہ آپ اگر کوئی نیک کام کرنے لگے تو وہ جرم ہو گیا، یہ جرم بن گیا، یہ جرم ہے کہ ہم نے اتنی، اب ہم تو اللہ کے راضی کرنے کے لیے کر رہے تھے، کوئی لوگوں کے آگے کوئی شیخی مارنے کے لیے تو نہیں یہ کام کرتے۔ لیکن ایک سیکنڈ آپ پہلے مجھے یہ صرف شوکت خانم اور نمل کا بتا دیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ کتنی پریشانی ہوئی ہے، جو امپلائیز کی تنخواہیں نہیں دے سک رہے تھے، وہاں پہ پیمنٹس نہیں کر سک رہے تھے، دوائیوں کی سپلائی کی پیمنٹس نہیں ہو سک رہی تھیں۔ آپ کو میں دوبارہ بتا دوں کہ شوکت خانم اور نمل میں کیا ہوتا ہے، وہاں پہ 70% مریضوں کا مفت علاج ہوتا ہے شوکت خانم میں، اور نمل کے اندر جو بچے پاکستان کے ذہین ترین بچے 71 ڈسٹرکٹ سے آتے ہیں، اور وہاں پہ جو ذہین ترین پاکستان کے بچے ہیں ان کو 90 بلکہ 95% کو 90% کو فل اسکالرشپ ملتی ہے، کیونکہ پاکستان کے ذہین اثاثہ ہیں۔ اب مجھے یہ بتائیں یہ کس قسم کے لوگ ہیں جہاں پہ آپ اپنی ذات کے لیے 5300 ارب کھا لو اور وہ ٹھیک ہے، لیکن آپ کا جرم بن گیا ہے آپ اچھا کام نہ کرو، کیونکہ اس سے ان کے دل خراب ہوتے ہیں۔ یہ جج صاحب نے آرڈر نہیں دیا تھا کہ نمل اور شوکت خانم کے اکاؤنٹ بند کریں۔ آپ پہلے یہ سوال پوچھیں کہ کتنی، یہ کوئی مذاق نہیں ہے کہ جج کے نام پہ انہوں نے شوکت خانم اور نمل کے اکاؤنٹس بند کر دیا۔ مجھے تو جج صاحب جو سارے ہمارے یہاں پاکستان کے ججز ہیں ان پہ ترس آ رہا ہے۔ میں ان کے خلاف اس لیے ہم کچھ نہیں کہنا چاہتے کہ اس وقت ان کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے، یہ عدالتی نظام کے ساتھ اس وقت ختم ہو چکا ہے کہ جب دل کرے اب جج کے نام پہ جو مرضی بند کروا دیں۔ پروسیکیوشن والوں سے میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ آیا یہ آپ کے آرڈرز تھے؟ کیونکہ جج صاحب نے آرڈر نہیں دیا۔ اگر پروسیکیوشن کا آرڈر نہیں تھا شوکت خانم اور نمل کے خلاف تو کس کا آرڈر تھا؟ آپ کو یہ جا کر حکومت سے سوال پوچھنا چاہیے کہ اسٹیٹ بینک کو جو اٹانومس باڈی ہے کس نے درخواست بھیجی ہے کہ شوکت خانم اور نمل کے اکاؤنٹس بند کریں، یہ بہت ضروری ہے۔ اگر ملاقات کے حوالے سے کل کے لیے کیا لایا میری بات سنیں، جج صاحب کی ایک درخواست ہے، ہم تو ہائی کورٹ کی، ہمارے پاس 3 رکنی بینچ کی ہمارے پاس وہ آرڈرز ہیں، لیکن ہم اس کے باوجود ہم اپنی ہمت تو نہیں ہار رہے نا۔ ہمارے لائرز اور کیا کریں،
अदालतों का दरवाजा ना खटखटाएं, मुझे बताएं और क्या करें हम जाके जेल का एक सेकंड मुझे जरा बताएं क्या हम करें अगर ये इजाज़त नहीं देते, क्योंकि जजेस तो इजाज़त दे रहे हैं और जजेस का अहकामात नहीं माने जा रहे, तो इलीगल काम पुलिस वाले कर रहे हैं, इलीगल काम ये हुकूमत कर रही है। आप मुझे बताएं कि जब इलीगल ये काम करते हैं, इनके ऊपर जुर्म साबित हो गया कि ये इलीगल और तौहीन अदालत कर रहे हैं, क्या हम जेल का ताला तोड़ें, क्या करें? वो इमरान खान तो जेल में भी इलीगल ही हैं, सारा कुछ इलीगल हो रहा है, हम इलीगल नहीं कर रहे कुछ भी। हम जब जेल के बाहर जाते हैं हम लीगली बैठते हैं, हम कोई काम ऐसा नहीं करते कि जहाँ पे पाकिस्तान का कानून की खिलाफ वर्जी हुए। तो सिर्फ